स्कॉर्पियो, क्या तुमने कभी ये महसूस किया है कि दिल के अंदर कोई बात बहुत अरसे से जिंदा हो, मगर तुमने इसे इतनी खामोशी से संभाल रखा हो कि अब वो खुद अपना दरवाज़ा खटखटाने लगे। जैसे बाहर से सब कुछ मामूल पर हो, मगर अंदर कोई सच, कोई पुराना जख्म या कोई ऐसी ख्वाहिश जिसे तुमने नाम ना दिया हो, अब खामोश रहने पर आमादा ना हो। 13 अप्रैल से 19 अप्रैल का ये हफ्ता तुम्हारे लिए ऐसी ही कैफियत लेकर आ रहा है। ये हफ्ता सिर्फ शिद्दत का नहीं, बल्कि उस लम्हे का है जब शिद्दत अपनी असल सच्चाई मांगने लगती है। पहले धुंध, फिर सच, फिर नई नीयत और आखिर में एक नई बुनियाद। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू। आइए देखते हैं स्कॉर्पियो के लिए 13 अप्रैल से 19 अप्रैल 2026 की असल हफ्तावार कैफियत। स्कॉर्पियो, इस हफ्ते की असल कहानी अंदर जमा शिद्दत, खामोश सच्चाई और नई जाती नीयत के मिलाप की है। 13 अप्रैल के करीब मार्स और नेपच्यून की कैफियत ये एहसास पैदा कर सकती है कि तुम्हारे अंदर कोई बारीक मगर गहरा अमल चल रहा है। शायद दिल पहले ही किसी बात पर फैसला कर चुका हो, मगर तुम्हारा जाहिर अभी भी इसे थामे हुए हो। शायद तुम जानते हो कि तुम्हें किस मामले में नया रुख लेना है, मगर तुम अभी तक इस सच को पूरी तरह जबान या अमल नहीं दे रहे। फिर 15 अप्रैल के बाद मरकरी की तेज फिजा और 17 अप्रैल के न्यू मून की नई नीयत ये दिखा सकती है कि अब सिर्फ महसूस करना काफ़ी नहीं, बल्कि अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी, अपनी हद और अपने दिल की असल ज़रूरत को नए शऊर के साथ देखना ज़रूरी है। हफ्ते के आखिर की तरफ जो बात पहले सिर्फ शिद्दत थी, वो अब किसी वाज़े फैसला या बदलती हुई आदत में बदल सकती है। हर गहरी तब्दीली पहले इंसान को ये दिखाती है कि कहाँ वो सिर्फ बर्दाश्त कर रहा था और कहाँ अब इसे बर्दाश्त को शऊर में बदलना ज़रूरी है। 13 और 14 अप्रैल, धुंध के अंदर छुपी हुई कैफियत। हफ्ते की शुरुआत तुम्हारे लिए बहुत शोर वाली नहीं होगी, मगर मायने खेज हो सकती है। कोई ख्वाब, कोई पुराना एहसास या किसी सूरत हाल के बारे में अचानक वाजे होती हुई इंट्यूशन तुम्हारे अंदर एक खामोश हरकत पैदा कर सकती है। स्कॉर्पियो, तुम्हारी फितरत में गहराई, खामोशी और दिल की बात को जल्दी जाहिर ना करने की सलाहियत होती है। इसीलिए तुम बहुत कुछ अंदर ही अंदर समझते रहते हो, मगर इस बार कायनात तुमसे ये मांग सकती है कि तुम सिर्फ खामोश ना रहो, पहचानो भी। क्या कोई एहसास अब पुराना हो चुका है, मगर तुमने इसे छोड़ा नहीं? क्या तुम किसी याद या किसी छुपे हुए खौफ को खामोशी में उठाए हुए हो? क्या तुम्हारी शिद्दत असल में किसी अधूरे सच की तरफ इशारा कर रही है? ये दिन बड़ा ऐलान नहीं मांगते, ये दिन अंदर की सच्चाई मांगते हैं। अगर तुमने अपनी खामोशी को सुनने की इजाज़त दी और अपने अंदर की धुन को जल्दी के बगैर देखा, तो यही हफ्ते की पहली जीत होगी। और जब धुंध के पीछे छुपी हुई असल बात दिखाई देने लगे, तो फिर इंसान सिर्फ महसूस नहीं करता, वो अपने अंदर एक नया फैसला बनता हुआ भी महसूस करता है। 15 से 17 अप्रैल, सच्ची बात, नर्म जख्म और नई नीयत। अब फिजा बदलने लगेगी। जो चीज़ पहले सिर्फ एहसास थी, अब इस पर बात करना, समझना या नया अंदरूनी फैसला लेना ज़रूरी महसूस हो सकता है। स्कॉर्पियो, ये वो मरहला हो सकता है जहां तुम अपने बारे में एक बहुत सच्ची बात मानो। शायद ये कि तुम काफ़ी वक्त से सिर्फ काबू में रहने की कोशिश कर रहे थे, मगर असल में तुम्हें शफा चाहिए थी। शायद ये कि तुम किसी पुराने अंदाज को सिर्फ वफादारी समझते रहे, जबकि वो अंदाज तुम्हारी तवानाई कम कर रहा था। शायद ये कि तुम किसी अंदरूनी बोझ से अब पहले जैसे जुड़े हुए नहीं हो। 16 अप्रैल के करीब सन और चिरोन की कैफियत किसी ऐसी जगह को छू सकती है जहां तुमने पहले कभी धोखे समझ ना आए या दिल के ज्यादा खुल जाने का दर्द महसूस किया हो, मगर यही शफा का दरवाज़ा भी बन सकती है। 15 अप्रैल के बाद मरकरी तुम्हें ये समझा सकता है कि अब जो बात समझ आ रही है, इसे रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी जगह देनी होगी। 17 अप्रैल का न्यू मून तुम्हारे लिए एक नई नीयत ला सकता है। शायद अपनी ज़िंदगी को ज़्यादा साफ करना, शायद अपनी तवानाई को गलत जगह देने से रोकना, शायद अपने लिए ऐसी रोज़मर्रा बुनियाद बनाना जो दिल को सहारा दे, शायद किसी छुपे हुए सच को आखिरकार मान लेना। और जब नीयत साफ हो जाए, तो फिर नई शुरुआत की असल आजमाइश ये होती है कि इंसान अपने सच को आदत और रोज़मर्रा कदम में कितना बदलता है। 18 और 19 अप्रैल, शिद्दत को सिमत और बुनियाद देना। हफ्ते का आखिरी हिस्सा तुम्हारे लिए ज़्यादा ठहराव वाला हो सकता है।
اب وہ کیفیت جو پہلے صرف اندر جاگ رہی تھی، کسی واضح حد، کسی نئی ترتیب یا کسی خاموش مگر مضبوط فیصلے میں بدل سکتی ہے۔ اسکارپیو، یہ وقت بڑی ڈرامائی حرکتوں کا نہیں بلکہ سچی اور ٹھہری ہوئی تبدیلی کا ہے۔ کسی ایک تھکا دینے والے انداز کو کم کرنا، اپنے دن کو زیادہ سادہ مگر مضبوط بنانا، کسی رشتے میں اپنی اصل حد سمجھنا، اپنی توانائی کو وہاں لگانا جہاں بڑھوتری واقعی ممکن ہو۔ یہ سب بظاہر چھوٹی چیزیں ہیں مگر اس ہفتے یہی تمہاری نئی قوت بن سکتی ہے۔ گہرائی تب ہی نعمت بنتی ہے جب اس کے ساتھ شعور، حد اور مضبوطی بھی ہو۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہی کیفیت دل اور رشتوں کے میدان میں اسکارپیو کے لیے کیا معنی رکھتی ہے۔ اس ہفتے اسکارپیو کے لیے محبت کا موضوع صرف شدت کا نہیں بلکہ سچائی اور جذباتی تحفظ کا ہے۔ اگر تم کسی تعلق میں ہو تو یہ ہفتہ یہ سوال لا سکتا ہے کہ کیا اس رشتے میں صرف گہرائی ہے یا سکون بھی ہے، کیا بھروسہ بھی موجود ہے۔ اگر کوئی بات کافی عرصے سے دبی ہوئی تھی تو اب اسے نرم مگر سچے انداز میں کہنا بہتر ہو سکتا ہے۔ اصل محبت اس ہفتے صرف کشش میں نہیں بلکہ جذباتی سچائی سے مضبوط ہوگی۔ اگر تم تنہا ہو تو کسی ایسے شخص کی طرف دل مائل ہو سکتا ہے جو نمایاں نہ ہو مگر حقیقی محسوس ہو، اور جو کیفیت دل میں بدلتی ہے وہ اکثر کام، ذمہ داری اور روزمرہ زندگی کے انداز کو بھی بدل دیتی ہے۔ کام، تعلیم اور عملی زندگی۔ یہ ہفتہ اسکارپیو کے لیے کام کے میدان میں اندرونی اثر نو ترتیب کا وقت ہو سکتا ہے۔ اگر تم ملازمت کرتے ہو تو اپنی توانائی کی حفاظت، اپنی ترجیح کی حفاظت اور اپنے دن کی ترتیب بہتر کرنا فائدہ دے سکتا ہے۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو کسی معاملے میں اندازوں کی بجائے صاف بنیاد دیکھنا بہتر ہوگا۔ اگر تم طالب علم ہو تو گہرائی تو موجود ہوگی مگر اسے ترتیب کیے بغیر نتیجہ نہیں ملے گا۔ اصل کامیابی زیادہ شدت میں نہیں بلکہ اس شدت کو درست رخ دینے میں ہے، اور جہاں رخ اور روزمرہ ترتیب کے سوال اٹھے وہاں مالی معاملات بھی خاموشی سے اہم ہونے لگتے ہیں۔ مالی لحاظ سے یہ ہفتہ جلدی سے زیادہ سمجھ مانگتا ہے۔ کوئی مشترکہ خرچ یا کسی چھوٹے مالی انداز کی اصلاح تمہاری توجہ مانگ سکتی ہے۔ اسکارپیو، اس ہفتے مالی طاقت صرف روکنے میں نہیں بلکہ صاف انتخاب میں ہے، مگر ہر اندرونی تبدیلی جسم اور دل سے اپنا حصہ مانگتی ہے۔ اس ہفتے تمہارے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ تم اپنی جذباتی کیفیت کو نظر انداز نہ کرو۔ اگر نیند متاثر ہے، اگر دل بھاری ہے یا اگر تم خاموشی سے تھکے ہوئے محسوس کر رہے ہو تو یہ واضح اشارہ ہے کہ بحالی ضروری ہے۔ آرام، خاموش وقت اور اپنی توانائی کی حفاظت اس ہفتے عیش نہیں، ضرورت ہے۔ اور اب اس پورے ہفتے کی سب سے اہم رہنمائی سن لیجئے۔ اسکارپیو، اس ہفتے تمہاری جیت صرف اس میں نہیں کہ تم کتنا گہرا محسوس کرتے ہو، تمہاری جیت اس میں ہے کہ تم اپنی گہرائی کو سچی سمت دے سکتے ہو یا نہیں۔ جو سچ سامنے آ رہا ہے اسے پہچانو، جو زخم نرم ہو کر بول رہا ہے اسے سنو، اور جو نئی نیت بن رہی ہے اسے اپنی زندگی میں ترتیب اور وقار کے ساتھ جگا دو۔ اصل طاقت صرف شدت میں نہیں بلکہ اس شدت کو شفا اور سمت میں بدلنے میں ہے۔ اب آخر میں اس پورے ہفتے کا نچوڑ مختصر اور واضح انداز میں دیکھ لیتے ہیں۔ محبت، سچائی اور جذباتی تحفظ اہم، کام، اندرونی تبدیلی کو عملی رخ دینا ضروری، مالی معاملات وضاحت کے ساتھ انتخاب بہتر، صحت، آرام اور جذباتی بحالی لازم۔ اب اس ہفتے کی مجموعی کیفیت۔ یہ ہفتہ اسکارپیو کو یہ سکھا سکتا ہے کہ چھپی ہوئی شدت اس وقت نعمت بنتی ہے جب اسے سچی نئی نیت اور مضبوط بنیاد مل جائے۔ اگر تم اسکارپیو ہو تو کمنٹس میں ایک لفظ ضرور لکھنا، سچائی یا نیت، کیونکہ اس ہفتے تمہاری اصل طاقت صرف خاموش گہرائی میں نہیں بلکہ اس لمحے میں ہے جب تم اپنے اندر کے اصل سچ کو اپنی اگلی حقیقت بنا دیتے ہو۔ اسکارپیو، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔